तुम लाल कपड़े वालों के कैदी हो शेख। तुमने जो कुछ अफसानों में सुना है आज उसे अपनी आंखों से देख लो। हम उन अफसानों को हिस्सा है जो हमारे खुदा बाबो खुर्रम से हैं। अरब का क्या काम इधर? कोई हुक्म है हमारी दिया? आसानी से मरना चाहते हो या मुश्किल से? जो शख्स गुमराही की तरफ चल पड़ा है आसान मौत की तमन्ना फजूल है। क्या करते हो? क्या फर्क पड़ता है? तुम लोग अरब के खून के प्यासे हो तो मैं भी अरब हूं। हम बिला वजह अरब को नहीं मारते। तुम्हारा जुर्म यह नहीं है कि तुम अरब हो। अरब मेरे इलाके में क्या कर रहा है? तुम मेरे घर में हो और मैं पहाड़ों में पनागिर हुआ हूं। अगर तुमने जरा सी भी छू चरा की तो ऐसे मारे जाओगे जैसे 100 बार मारे गए हो। क्या करते हो? मजदूर। मैं मजाक नहीं कर रहा हूं। मैं मजाक नहीं कर रहा। यकीनन जानते होगे कि अब्बासियों की हुकूमत में अरबों का काम गधों की तरह का है। तुर्कों ने इन तमाम मनसबों को घेर लिया है। फिर तो तुर्क जिंदाबाद। तुम ताजिर हो। कितनी लड़कियां सिर्फ जजिया ना देने के बहाने खलीफा के हवाले कर दी गई है। एक तुम जैसा ही एक दिन मेरी दुल्हन को उजले अरूसी से ले गए। इन सब बातों से नजरें चुनाना चाहिए नहीं। तुम्हारे हाथ पांव बांधकर घसीटूंगा जमीन पर। जो सुलूक मुतवक्किल अब्बासी ने हमारे खुदा बाबा के साथ किया था। बहुत खूब सैयद। अपनी तमाम तर होशियारियों के बावजूद जाल में फंस गए। तुम्हारी गर्दन टूट जाए। जानते हो तुमने क्या किया? इस्फहान की 1 साल की मालूमता और मजूसियों के इलाकों के जजिए सब धुआं हो गए। इसकी वजह तुम थी और वो तबरस्तानी मादर पिदर आजाद शख्स। और अब एक वतन परस्त गिरोह के हाथों कैद हो गए। मगर तसल्ली रखो कि अगर मेरी 7 जानों में से एक भी बाकी रह जाए तो तुम्हें खलीफा के हवाले कर दूंगा। अच्छा, तुम्हारा नाम क्या है? अरब। अरब इब्ने अरब। तुम्हारा मेरे नाम से क्या वास्ता? खुदा की पनाह अरब की जहालत से। मेरा नाम अब्दुल असीम, कुनियत अबुल कासिम, चौथे जद इमाम हसन मुश्तबा। पहले पहचान लो, फिर मुझे खलीफा के हवाले करना। अगर तुम्हारा दिल करे तो आले अली और आले अब्बास की दुश्मनी की कहानी तुम्हें सुनाऊं। उसका सुनना बेकार नहीं जाएगा, कम से कम कैद की तंगी को कम कर देगा। मेरे कान फालतू नहीं है। 1000 दफा सुन चुका हूं। बेकार बातें मत करो। وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير برحمتك يا أرحم الراحمين. मुंतसर मेरे बाद खलीफा होगा। मुंतसर के बाद मुअत्तज और मुअत्तज के बाद मुअय्यद। हम खलीफा की रकाब के मुलाजिम हैं, चाहे विलायत अहदी हो, चाहे अमीरी, चाहे नौकरी। वल्लाह आलम, हमारी नजर में बाप के बराबर में विलायत अहदी शहद की तरह और इसके बगैर जहरे हलाहल है। हसद करना औरतों में बुरी बीमारी है। आपको चाहिए कि अहले हरम पर सबसे पहले नजर रखें।
ہمارا حرم قوس قزح کی طرح ہے. ترک، عرب، رومی، فارس، ہندو ہر رنگ کی ہے. کبھی دو عورتیں ایک جیسی ایک رنگ کی دیکھو تو ڈرو اور ہمیں بھی ڈراؤ. انصاف کی بات ہے، رومی بیوی نے اچھا ولیعہد ہے تیار کیا ہے. رومی تدبیر و حکمت میں مشہور ہے. پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ لوگ دل چرانے میں بھی ترک اور عرب سے آگے ہیں. ایک لمحے کو میں نے بخاری کو دیکھا تھا، ان لوہے کی سلاخوں کے پیچھے چھپا ہوا ہے. لگتا ہے وہ خالی ہاتھ آیا ہے. جاؤ اسے بلاؤ، میں مہمان خانے میں منتظر ہوں. ایک مہلت دے رہا ہوں تاکہ اپنی غلطی کی تلافی کر سکو. جی حضور. اپنا لشکر لے جاؤ اور تفلیس پہنچو. اسحاق نام کا ایک شخص آل امید سے خروج کر چکا ہے. اسحاق کا سر چاہتا ہوں. آپ سر کی بیماری میں مبتلا ہیں. حکمت جانتے ہو؟ کچھ ہاتھ پیر مار کے چند چیزیں پڑھی ہیں کتابوں میں. سر کی بیماری غلط فکر، خواب و خیال اور دل کی بے چینی کی وجہ سے ہے. اہل و عیال سے دوری کا غم اس بیماری کو بڑھا دیتا ہے. تم میری بیماری کی دوا لڑائی جھگڑے ختم کرنا اور اہل و عیال کے پاس چلے جانا سمجھتے ہو، لیکن ایک بات سن لو، جب تک میرے بازو میں دم ہے میں عرب کے ان ستم گر خلفاء سے لڑنے سے ہاتھ نہیں اٹھاؤں گا. اے بندے خدا، میں خود اپنے آپ کو غریب الوطنی اور ہجرت میں اس لیے ڈال چکا ہوں تاکہ ظلم سے لڑوں. یہ کیسی جنگ ہے جو اب لڑ رہے ہیں؟ جیسے خلفاء تم لوگ کا پیچھا کرتے ہیں، تم جیسے سید اپنا گھوڑا لے کر بھاگ جاتے ہیں. کہاں؟ الیمان یا تبرستان؟ کیونکہ دماون کی پہاڑیاں گرم اور پرسکون، اور خلفاء کا ہاتھ وہاں تک نہیں پہنچ سکتا. تلوار نجات کی آخری راہ ہے. ظلم سے لڑنے کو ترک مت کرنا، مگر خیال رکھنا کہ ظلم سے رہا ہونے کی اس راہ میں تم خود ظالم نہ بن جاؤ. یہ لو کھاؤ. میرا اسیر ساتھی زیادہ ضرورت مند ہے. تم ان جملوں اور کنائیوں سے ہمارا امتحان لینا چاہتے ہو؟ اسے قید کر لو. زندانیش کنی. حور مزدار، تمہاری حمد و ثنا کرتے ہیں کہ تو پاک سے رشت انسانوں میں اترتا ہے، اور ان کی زبان میں کنویں سے راستہ، تاریکی سے روشنی، اور برے فکر و خیال سے اچھے فکر و خیال نکالتا ہے تاکہ لوگ غلاظت اور گندگی کے بندے نہ ہو جائیں. اب اس وقت ایک برائی نیک ہواؤں پر ہجوم کر چکی ہے، اسے بھگا دے اور ہواؤں کو آزاد کر دے، کیونکہ ہوائیں تمہیں دوست رکھتی ہیں اور تیرے گو نہ گو چہرے کو پسند کرتی ہیں. آزاد کر دے، ہواؤں کو آزاد کر دے حور مزدار. ظاہراً علویوں کی طرح عدالت کا دعویٰ رکھتے ہیں، بابک کی ہار کی وجہ جاننا نہیں چاہتے. اب بہت بول چکے ہو بڈھے، جاؤ. اور ابوان کی